اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. यूट्यूब में भी डाल रही, शादियां उठाकर डाल रही, मेहंदी का रस्म उठाकर डाल रही. रे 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 रे. कुत्ते का खून चाटे दिखता ना. जानवरों में सबसे ज्यादा बेहया तो कुत्ता ही है. कुत्ते की बेहयाई पर तो बाकायदा किताबें लिखी गई है. अच्छा है वो अपनी जगह पर वफा में, सबर में, ज़ुहद में. कुछ ऐसी खूबियां कुत्ते के अंदर हैं जो वली बनने के लिए उन खूबियों की जरूरत पड़ती है. लिखा है अल्लामा कमालुद्दीन दिमेरी रहमतुल्लाह अलैह. फिर भी एक बुराई उसके अंदर ऐसी है जो उसके तमाम अच्छाइयों को पानी फेर देती है, वो है बेहयाई. हया पैदा करो. हया और ईमान दोनों का जबरदस्त ताल्लुक है. आका ने फरमाया ईमान के दूसरे रुख का नाम है हया. ऐसा हो ही नहीं सकता कि ईमान हो हया ना हो, हया हो ईमान ना हो. ऐसा हो ही नहीं सकता. मेरे आका ने फरमाया हया ईमान का जुज है. पैदा करो. अपने घर की औरतों को पर्दे में रखो, पर्दे में. माना के मां तुम्हारी है, माना के बीवी तुम्हारी है, माना के बेटी तुम्हारी है, माना के बहन तुम्हारी है, लेकिन उसका एक और एक रिश्ता भी है. वो इस्लाम की बेटी है, इस्लाम की. उसकी हया, उसकी इबादत, उसकी हया, उसका तकवा. हदीस में आता है एक औरत की वजह से 4 मर्दों से सवाल होगा हशर के मैदान में. क्या आपने उलमा से नहीं सुना? एक औरत की वजह से 4 मर्दों से सवाल होगा. एक मर्द की वजह से 4 औरतों से सवाल नहीं होगा, बल्कि एक औरत के मुतालिक 4 मर्दों से सवाल होगा. उसके बाप को पूछा जाएगा तूने तेरी बेटी का क्या हक अदा किया. उसके भाई को पूछा जाएगा तू अपने बहन की इज्जत की कितनी हिफाजत की. उसके शौहर को पूछा जाएगा उसके हुकूक तूने कैसे अदा किए. उसके बेटे को पूछा जाएगा कि ये बंदी तेरी मां थी, तूने क्या हक अदा किया. एक औरत के बारे में 4 मर्दों से सवाल होगा. कल वही औरत जिसको हम बेहया बनाकर स्टेजों में पेश करते हैं, खुदा उसके लिए जहन्नम का फैसला करेंगे तो अल्लाह ताला के दरबार में कहेगी कि अल्लाह मेरा बाप मेरी बेहयाई पर राजी था. अल्लाह कहेंगे इसे भी भेजो. अल्लाह मेरा शौहर मेरी बेहयाई पर राजी था, इसे भी भेजो. मेरा भाई मेरी बेहयाई पर राजी था, इसे भी भेजो. मेरा बेटा मेरी बेहयाई और बेशर्मी पर राजी था, इसे भी भेजो. अगर कोई औरत ये कह देगी ऐ अल्लाह मैं तो राजी नहीं थी, लेकिन मेरा बाप मुझे मजबूर किया, मेरा शौहर मुझे मजबूर किया, मेरा भाई मुझे मजबूर किया, मेरा बेटा मुझे मजबूर किया. अल्लाह कहेंगे कि जारों को जहन्नम डालो, इसे जन्नत भेजो. छुपाओ. अरे लक्को खड़ती भाई, 90 आरस से ऐसा लक्को करती. मैं तो देखता नहीं, मैंने किताबा देखने वक्त नहीं मिलता. ये सब चीज़ें क्या देखूं. ये कभी ने नौजवान बच्चे हैं ना, जरा देखो हजरत को बोलकर भेजे तो कांपता हूं, मैं कांपता हूं. तुम्हारी बहन की हया का दर्द मुझे हो रहा है और आपको नहीं हो रहा है. तुम्हारी बेटी है इसलिए दर्द हो रहा है. अगर उस जगह पर मेरी बेटी होती तो चीर के 14 टुकड़े कर देता. तुम्हारी बहन है, दर्द हो रहा है. हमारी बहनों के साथ ऐसा हम कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे.
اللہ میرے گھر والوں کی بھی حفاظت فرمائے، آپ کے گھر والوں کی بھی حفاظت فرمائے، امت کی ہر بیٹی کی حفاظت فرمائے، امت کی ہر ماں کی حفاظت فرمائے، امت کی ہر بہن کی حفاظت فرمائے، امت کی ہر عزت اور آبرو جسے بہو کہا جاتا ہے اس کی حفاظت فرمائے۔ خدارا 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 ایسے ماحول سے بچو۔ اور آپ نہیں ہیں اس میں، یہاں جو سامنے بیٹھے ہیں مجھے امید ہے کہ آپ حضرات نہیں ہیں، لیکن آپ شریک تو ہوتے ہیں، شریک تو ہوتے ہیں۔ یہ اسٹیجوں میں جو شو ہوتا ہے شادی محلوں میں، وہاں پر میں نے فوٹوز کو دیکھا تو اچھے اچھے داڑھی والے بھی ہیں، وہاں پہ ٹوپیاں والے ہیں، ڈپٹے والے ہیں۔ ارے جانے سے پہلے اس کی نسبت آپ کو یاد نہیں آئی؟ مجھے میرا رب بچا رہا ہے، میں فخر نہیں کر رہا ہوں، میں تکبر نہیں کر رہا ہوں، اللہ بچا رہے ہیں، یہ میرے رب کا کرم ہے۔ لیکن میرے ذہن میں ایک بات آتی ہے، ایسے ماحول میں ایسے لوگوں کو کیا اللہ یاد نہیں آتے ہوں گے؟ نبی کا رونا، نبی کا درد، نبی کی قربانیاں، نبی کے راتوں کا جاگنا، دندان مبارک کو شہید کرنا، امت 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 بول کر تڑپنا، کیا ایسے لوگوں کو یاد نہیں آتا؟ پھر جب اس ماحول سے ہٹیں گے نا، ایسی باتیں کریں گے امت کی فکر کے، صلاح الدین ایوبی بیکار۔ اس ماحول سے جب ہٹیں گے نا، ایسی باتیں کریں گے حضرت ٹیپو سلطان شہید بیکار۔ ایسی فکریں کریں گے مسجد کی، مدرسے کی، قوم کی، حضرت ابو الحسن علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ العیاذ باللہ بیکار۔ ماحول سے ہٹ کر جب راستے میں کبھی کسی مولانا سے ملاقات ہو جائے، اخلاق کا ایسا مظاہرہ کریں گے مولانا پریشان ہو جائیں گے، کہیں یہ ٹوئنس تو نہیں ہے کہ وہ اور یہ اور۔ ہم شکل ہم ذات تو نہیں ہے کہ وہ اور یہ اور۔ عمل کرو، عمل کرو۔